But we need to correct this. लेकिन अगर मेरे लिए होती रही कि आप लोगों ने मेरे साथ यानी मुश्किल वक्त में खड़े रहे मैं आपकी और उस बात वजह से नहीं कर रहा। ज्यादती हो रही थी। नो मैं आपकी बात ही नहीं कर रहा। एक मिसाल आपको दूं, राना सनाउल्लाह आपने बात सुन, मेरी बात सुने। आता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं और अपना रिएक्शन देते हैं। अगर इस चीज़ को, ये जो बहस है या इस सारे जो एपिसोड्स हैं डिफरेंट ओवर द ईयर्स, ओवर द डेकेड्स, इनको कंक्लूड इस तरह करना चाहिए हमें, मेरी अपनी, कि आप डेमोक्रेसी भी प्रोटेक्ट कर सकते हैं और आप सिविल एंड मिलिट्री रिलेशनशिप्स को भी जो है ना खुशगवार रख सकते हैं। और उसका तरीका जो है वो पॉलिटिशियंस जो हैं, बजाय इसके कि वो ऐसा रास्ता अपनाएं, उससे यह है कि मुल्क को बड़ा इररिपेयरेबल डैमेज जो है ओवर द डेकेड्स पहुंचा है। हर चीज़ जो है फिर वापस उधर ही चली जाती है, फिर जीरो से स्टार्ट होते हैं, फिर वापस चली जाती है। अभी हम जीरो से स्टार्ट हो रहे हैं दोबारा। हैव वी गॉन बैक? या वी हैव गॉन बैक, आई एग्री विद यू। लेकिन फिर अगर सियासतदान को वी हैव गॉन बैक, आप उसको सियासत को छोड़ें, सियासत को छोड़ें, सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप को छोड़ें। मैं समझता हूं कि इस 4-5 साल में कुछ ऐसे डैमेजेस हुए हैं जो परहैप्स वी विल नॉट बी एबल टू रिकवर फ्रॉम देयर। लेकिन जो हमारा ईथॉस जो है, जिस तरह हमारा डैमेज हुआ है, पॉलिटिकल ईथॉस ले लें, सोशल जो हमारा ईथॉस है वो ले लें, जिस तरह वो डैमेज हुए ना, वो परहैप्स कभी भी रिपेयर नहीं हो सकेंगे। यस, बट देखें, आई एग्री विद यू। देखें, हमने इस चीज को ठीक करना या इसको इसी तरह खराब रहने देना, इसका फैसला भी आप लोगों ने बैठ के करना। सही है, अग्रीड। मैं माफी चाहता हूं, लेकिन पिछले कुछ अरसे में, पिछले 2 महीने में जिस तरह ह्यूमन राइट्स वायलेशन हुई हैं और खवातीन को खासकर जिस तरह आपके हल्के में आपके जो मुखालिफ हैं उस्मान डार साहब और उनकी वालदा के साथ, वो आपने खुद भी कहा था कि मैं जाना चाहता हूं उनके घर में, अगर मुझे वो आने दें दो। ये वाकयात भी, ये हमारे सोशल ईथॉस जिसकी आप बात कर रहे हैं, हम उसको ठीक भी नहीं करना चाहते। हम कहते हैं ठीक है, अगर अब इसको ठीक भी करना पड़ेगा कहीं ना कहीं करना पड़ेगा, लेकिन आपने मैं गिला कर सकता हूं आपसे, मेरा आप पे हक भी है। बिल्कुल पता। यू नो, मेरी 3 साल जो है मेरी बीवी अदालतों में जाती रही है। किसी को पता है ये मैंने को रोना धोना मचाया है? मेरे साथ है ना, अगर आप कहें तो मैं क्योंकि हम ऐसी जगह बैठे, मैं चलाता हूं कि जिधर मैंने नाम ले लेके सारों का कहा ये गलत हो रहा है, इनके साथ गलत हो रहा है, जरूर कहा होगा। मैं आपकी बात नहीं कर रहा, बाजू पकड़ के मरोड़ना। नहीं, मैं आपकी बात नहीं कर रहा, मैं आपकी बात नहीं कर रहा, मैं उसमें उसको भी आई एग्री कि खामोशी रहती है इस मुल्क में। देखिए, अभी भी खामोशी है। देखे ना, किसी ने अगर मेरे खिलाफ एप्लीकेशन देनी है, एक एप्लीकेशन, और ये है कि वही एप्लीकेशन जो है 2000 में भी दी गई, आपको उसका भी पता होगा कि 2000 में जो है मेरे खिलाफ एप्लीकेशन, फिर मैं रिहा हो गया, मेरे खिलाफ कुछ साबित ना हुआ, फिर एप्लीकेशन देती है नहीं कि रिहा क्यों हुआ है। अब एक ही एप्लीकेशन जो है वो FIA में भी जा रही है, उसी एप्लीकेशन पे मेरे पास आर्टिकल 6 भी लग रहा है। नहीं, मैं अपना रोना नहीं रोना, ठीक है, आर्टिकल 6 भी लग रहा है। और आर्टिकल 6 की प्रेस कॉन्फ्रेंस किसकी? शफकत महमूद ने की। बाहर नहीं बस आजकल। हाँ, शफकत साहब बाहर ही नहीं आजकल। नहीं, वो बाहर ही रहने दे। उनका कल्चर ही ये है, यू नो, स्टार्टिंग फ्रॉम बीबी मुशर्रफ, मियां शहबाज शरीफ से या PTI, तो उनको वो बाहर ही रहने दे। उनको है ना सारे वो जो आप FIR की बात कर रहे हैं, सारे एक मिसाल आपको दूं, राना सनाउल्लाह। आपने बात सुन, मेरी बात सुने। ये सबसे बड़ी वायलेशन जो आप कह रहे हैं, मैं सबसे बड़ी वायलेशन हुई जब मियां नवाज शरीफ के सामने उसकी बेटी को गिरफ्तार किया गया, जेल से गिरफ्तार किया गया। सबने आवाज उठाई, सबने ना उठाई हो, बहुत आवाज उठी थी उस पर, उठती रही है। राना सनाउल्लाह से पूछे, उन्होंने आके शुक्रिया के फोन किए, बिल्कुल किए। मेरे लिए उठती रही कि आप लोगों ने मेरे साथ यानी मुश्किल वक्त में खड़े रहे, मैं और उस वजह से ज्यादती हो रही थी। नो, मैं आपकी बात ही नहीं कर रहा। आपने जरूर आवाज उठाई, बट सहाफत ने आवाज उठाई, सोशल मीडिया पे आवाज उठाई, बिल्कुल कोई गिला नहीं है। गिला वैसे भी कोई नहीं है, एक प्राइस है, बंदा पे करता है, बंदे को पे करनी चाहिए। कोई नहीं तो फिर घर जाकर हम मेरा मतलब आलू गोश्त खा के सौ जाओ। नीड टू करेक्ट दिस। लेकिन अगर दूसरा ये है
لیکن میرا مطلب پولیٹیکل ورکر کو اریسٹ ہونا پڑتا ہے جائز یا نجائز, irrespective of that, you know. سڑکوں سے ہمیں اٹھایا گیا, اسی قدر چھپے تو نہیں ہیں, اسی کو گلگت بلتستان سے نہیں چلے گئے یا کوئی کہیں اور. میرا مطلب ہے کہ پولیٹیکل ورکر کا کوئی میٹل تو کم از کم شو کرے نا, فیس دا میوزک. اچھا وقت آیا یا برا وقت آیا ہے, اب عزت تو کم از کم سیاسی ایک ورکر کی عزت تو رہنی چاہیے نا. یہ کیا لوگ ہیں, ایک رات دو راتیں جائیں جڑا ہے نا وہ. ہاں بٹ میں نے جیسے آپ کو کہا کاف لیگ بنی تھا اس نے بھی سارے چلے گئے سن, سم آف یو ور لیفٹ بہائنڈ, یو ریمبر دیٹ. دیکھیں بہت تھوڑے رہ گئے. اسی کوئی عزت آبرو تے رکھ لی نا. میں تو ایک اور واقعہ, میں بڑا انٹرسٹنگ واقعہ سنو. میں بیٹھا ہوا کسی, میں اس ٹائم رپورٹر نہیں آنے آیا تھا, تو مجھے پی ٹی وی میں کام کرتا تھا, کسی کا انٹرویو کرنے جانا تھا اس وقت, اور جو لوگ آپس میں بحث کر رہے تھے کہ نہیں جانا, ایک کہتا میں جا رہا ہوں, اگلے دن وہ دونوں کسی جگہ بیٹھے ہوئے اور پریس کانفرنس کر رہے تھے. تو میں تو یہ بھی دیکھتا رہا ہوں. یہ سلسلہ ہمارا ارلی 50 سے اسٹارٹ ہوا ہے, یہ کلچر ہمارا جو ہے. لیکن میں ان کی بات کر رہا ہوں کہ جس طرح یہ تقریریں کر رہے تھے, کوئی کہہ رہا تھا منو ایتھے گولی مارو, میں پھر بھی نہیں مل چڑھا تھا. واٹ از دس, آفرین ہے میں رانا ثناء اللہ کو 120 ٹیمپریچر دے وچ جڑا ہے انہوں باہر اسپیشل اس کے لیے سیل بنا کے بعد اوپن میں جہاں پہ گرمیاں اس نے گزاری. آفرین ہے اس کے اوپر, آفرین ہے ان لوگوں کے اوپر. فواد تو بیوروکریٹ تھا نا, چیمہ بیوروکریٹ تھا نا, فواد بیوروکریٹ تھے نا. دے ہیڈ نو اسٹیکس, لیکن ثابت قدم رہے, کھڑے رہے, اپنے پیروں دے پار پایا. ہوں بیوروکریٹ جڑے گئے برات نہیں کٹ دے گے. ٹھیک. ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی جس میں کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب تشریف فرما تھے اور آمنے سامنے تھے. سخت سوالات کیے گئے کاشف عباسی کی جانب سے خواجہ آصف پر, اور خواجہ آصف صاحب بھی کسی سوال پر تو تاں کرتے رہے اور کسی پر صحیح کر کے جواب دیا. ناظرین کرام, اگر بات کی جائے پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑنے والے رہنماؤں کی, تو بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو ابھی واپس آنا چاہ رہے ہیں. مبینہ طور پر آج کی اطلاعات جو موصول ہوئی ہیں اس کے مطابق مسرت جمشید چیمہ صاحبہ اور فواد چودھری صاحب نے عمران خان سے ملاقات کی کوشش کی ہے. اور دوسری جانب خواجہ آصف صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ کیسے پولیٹیکل ورکر ہیں, تانا لگایا ایک طرح سے کہ یہ کیسے پولیٹیکل ورکر ہیں, ہلکا سا دباؤ پڑا تو یہ لوگ بھاگنے لگے. تو انہوں نے مزید کہا کہ جو پولیٹیکل ورکر ہوتا ہے اس کو ایک پرائز پے کرنی پڑتی ہے, جائز یا ناجائز ان کو گرفتار ہونا پڑتا ہے. ایک وزیر دفاع بالکل واضح کہہ رہا ہے کہ جائز یا ناجائز ان کو گرفتار ہونا پڑتا ہے. بہرحال کاشف عباسی صاحب نے بھی سخت سوال کیے اور سخت قسم کی چھترول کی. کیوں کی چھترول؟ اس وجہ سے کی کہ ایک وزیر دفاع بیٹھ کر یہ بات کر رہا ہے کہ کسی بھی سیاسی ورکر کو جائز یا ناجائز گرفتار ہونا پڑتے تو کیا ہم بنانا ریپبلک میں زندگی بسر کر رہے ہیں؟ یہاں پر انسانی حقوق کی کوئی بھی وہ ویلیو نہیں ہے. انسانی حقوق کے حوالے سے اب پوری دنیا کی نظریں پاکستان پر ہیں, اور پاکستان کا ڈیفنس منسٹر نیشنل ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر یہ بات کر رہا ہے. اب ذرا اندازہ لگائیں, یہ پولیٹیکل ورکر ہے, یہ ہمارے وزیر دفاع ہیں, اور یہ ان لوگوں نے ہمارے ملک پہ حکمرانی کر رہے ہیں اور آنے والے دنوں میں حکمرانی کا سوچ بھی رہے ہیں. ناظرین اکرام, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.